अल्लाह की रजा है। सुनिए, तो मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम का एक सहाबी है जनाब हज़रत अनस बिन मालिक, आपने नाम सुना होगा उलमा से। हज़रत अनस बिन मालिक ये हजूर का खास खादिम है 10 साल तक, बल्कि हज़रत अनस का बचपन भी रसूलुल्लाह की गोद में गुजरा है। छोटे से थे तो आपकी माँ लेकर आपकी बारगाह में गई, आइए हुजूर, ये आपके घर के काम काज करेगा, छोटा बच्चा है, घर में आएगा जाएगा, काम काज करेगा। 10 साल तक हज़रत अनस महबूब के बारगाह में रहे। वो इस हदीस के रावी हैं। वो कहती हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर, हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मैं, हम एक सहाबी के मकान में तशरीफ़ फरमा थे और साथ आका भी थे। बात बड़ी कीमती है, बात को ज़ाया नहीं करना, बस मेरी आखिरी बात यही है। तो बैठे थे, गुफ्तगू हो रही थी, अचानक दस्तक हुई। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अब्दुल्ला बिन आमिर को कहा, दरवाज़ा खोलो और जो आया है आया है इसको कह दो कि आका कहते हैं तू जनती है। तो नहीं बोले यार, आका कहते हैं तू जनती है। दरवाज़ा खोला, एक गरीब सहाबी अंसारी, ताज़ा वुज़ू किया हुआ, दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे थे, आज़ा गीले गीले थे और दोनों जूते अपने यहाँ छुपाए हुए थे, महबूब की बारगाह में आ गए, कुछ मसाइल पूछे चला गया। अच्छा, आसलम ने दूसरे दिन फिर वही घर और हज़रत अनस और अब्दुल्ला बिन आमिर बैठे थे, फिर दस्तक हुई। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर कहते हैं मेरा गुमान हुआ, मेरा ख्याल हुआ कि शायद कल वाला न हो यार, शायद कल वाला न हो। तो फरमाया ऐ इब्ने आमिर, जो दरवाजे पे आए इसको कह देना कि आका कहते हैं तू जनती है यार। तो यार जिसको दुनिया में मेरा आका जनती कह दे यार, नहीं बोले यार, तो क्या शान है। फरमाया बातचीत हुई, कुछ बातें रह गई थी, कुछ मसाइल बाकी थे, पूछा चला गया। अब तीसरा रोज फिर हुआ, तीसरा दिन फिर आया, वही मकान, वही हजरत अनस अब्दुल्ला बिन आमिर। तो थोड़ी देर के बाद फिर दस्तक हुई, तो अल्लाह के और अब्दुल्ला बिन आमिर कहते हैं मुझे फिर ख्याल हुआ शायद वो कल वाला न हो यार। मैंने दरवाजा खोला, फिर वही सहाबी अंसारी, वुज़ू किया हुआ, पानी के कतरे गिर रहे हैं, आज़ा गीले गीले हैं, जूता यहाँ छुपाया हुआ है। तो फरमाया तुझको मुबारक हो, आका कहते हैं तू जनती है। अच्छा, अगली बात यार, अब्दुल्ला बिन आमिर कहते हैं मुझे ख्याल आया यार ਇਹਦੇ अंदर केड़ा अमल है, एक केड़ी नेकी करदा है, एक केड़ी नेकी कमाल दी करदा है, कमाल दी नेकी करदा है, जिसनु दुनिया दे अंदर अल्लाह का नबी कह रहा है ये जनती है जनती है जनती है। महफिल खत्म हो गई। हजरत अब्दुल्ला बिन आमिर उस सहाबी रसूल के घर पहुंचे, कहा यार मैं तेरा मेहमान बनना चाहता हूँ। सुनिए, मैं तेरा मेहमान बनना चाहता हूँ। उस सहाबी रसूल ने अब्दुल्ला बिन आमिर से कहा यार यार तेरी मेरी मुलाकात तो हर रोज हो जाती है, क्या काम तुझे है, मेरे पास रहना चाहते हो? और बस यार क्या घर में लड़ाई हो गई? पर मैं घर तो तेरे मेरे आमना सामना है यार, क्या वजह है मेरा मेहमान बनना चाहता है? कहा यार बस मैं आपके घर में रहना चाहता हूँ। कहा ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अहलन व सहला, मरहबा, खुश आमदीद, आओ मेरे घर में मेहमान बन के रहो। अब्दुल्ला बिन आमिर कहते हैं मैं फरमाया 3 दिन इस सहाबी के घर में रहा है, लेकिन मैं कोई खास अमल नहीं देखा। इशा की नमाज पढ़ के सोता, फरमाया सुबह उठता, सुबह की अदा करता, कोई तहज्जुद नहीं। अगर मैं कुरान का फरमाया अगर मैं कुरान का ये 1 पारा पढ़ता, और हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर कहते मैं 2 पारे पढ़ता। फरमाया कोई खास नेकी मैं नहीं देखी, अगर ये 100 मरतबा दुरूद पढ़ता तो मैं 1000 मरतबा दुरूद पढ़ता, लेकिन कोई खास नेकी मैं नहीं देखी। 3 दिन के बाद मैं उससे फरमाया इजाजत चाहिए, तो फरमाया वो सहाबी कहते हैं यार
فرمایا آپ پہ حیران ہوں 3 دن میرے گھر میں مہمان رہے لیکن آپ نے کوئی آنے کی وجہ نہیں بتائی. سن بات اصل یہ ہے تو 3 دن فلاں صحابی کے مکان میں آتا رہا 3 دن مجھے اللہ کے نبی کہتے رہے آنے والے کو جنت کی خوشخبری سنا. میں تیرے گھر میں اس واسطے آیا کہ تیرا کوئی عمل خاص دیکھا جس عمل کی سبب اللہ کا نبی تجھے جنتی کہہ رہا ہے وہ عمل دیکھنے کے لیے آیا ہوں پر میں نے کوئی عمل خاص دیکھا نہیں ہے. عشاء کی پڑھ کے صبح پڑھتا ہے قرآن کی تلاوت بھی تھوڑی کرتا ہے میں زیادہ کرتا رہا ذکر و اذکار نوافل میں زیادہ کرتا رہا تیرے اندر عمل کوئی نہیں. اس نے کہا اصل بات یہ ہے قبل کر خدا کے آخری جملہ کہ اصل بات یہ ہے جب میں عشاء کی نماز پڑھ کے سوتا ہوں اور اپنے دل کو دیکھتا ہوں ادھر دیکھیں گے ادھر دیکھیں گے اپنے دل کو دیکھتا ہوں اس دل میں کسی مسلمان کا بغض تو نہیں ہے کسی مسلمان کا بغض تو نہیں ہے کسی مسلمان کے لیے حد تو نہیں ہوا کسی مسلمان کی دل میں کوئی میل کچیل تو نہیں آ گئی تو میں اپنے دل کو ڈھونڈتا ہوں الحمدللہ میرا دل پاک ہوتا ہے. اگر کوئی دن بھر میں مجھے تکلیف بھی دے زبان سے یا ہاتھ سے تو میں رات کو سوتے وقت اس کو معاف کر کے سوتا ہوں. بس فرمایا یہی تیرا عمل ہے جو تو خدا کی مخلوق سے محبت کرتا ہے. خدا کے لیے مسلمان بھائیوں آپ کے آنے کا مقصد یہی ہے سننے سنانے کا مقصد یہی ہے خدا کی مخلوق سے محبت کر ان کے حقوق ادا کر والدین حیات ہیں ان کی خدمت کر بہن بھائی ہیں چھوٹے ہیں تو ان کا خیال کر جداد نہ دبا ان کا حق نہ دبا ان کی فرمایا کسی مزدور کی مزدوری نہ دبا. تو خدا کے لیے یہ آج سوموار ہے آج منگل ہے تو بدھ جمعرات اور اگے شب برات آ رہی ہے. خدا کے لیے اس رات کو ضائع نہ کرنا بڑی قیمتی رات ہے یہ تمام شب قدر لیلۃ القدر شب برات 10 محرم الحرام کی رات عیدین کی راتیں یہ تمام راتیں جو اللہ نے دی ہیں یہ تیرا میرا کمال نہیں مصطفیٰ کا صدقہ ہے نور مجسم کا صدقہ ہے اس نبی علیہ السلام کے صدقے مجھے اور آپ کو ایسی راتیں میسر آئی ہیں تو ان راتوں کو ضائع نہیں کرنا. جو آپ سے آتا ہے نوافل اور ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھتے رہیں 8 نفل پڑھ کے فرمایا یہ دعا کریں قرآن کی تلاوت کریں ذکر اذکار کریں درود شریف پڑھیں اللہ لیلت شب قدر کے جاگنے کا اللہ آپ کو ثواب عطا فرما دے گا. اس کے کوئی خاص وظیفہ نہیں یہی نفل ہیں کہ آپ جیسے لوگ جس کو سورہ اخلاص کے سوا کچھ اور نہیں آتا بعض اوقات بعض بھائیوں کو کہ ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے ان دونوں رکعتوں میں 20 مرتبہ 8 نفل یہ پڑھنے ہیں آپ نے مسلمان بھائیوں. ایک نماز ہے پہ صلاۃ الخیر اس کے 100 رکعتیں ہیں وہ ہر رکعت میں 3 مرتبہ درود پاک ہے سورۃ اخلاص ہے اس کی 100 رکعتیں ہیں. فرمائے پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں جو مانگو گے اگرچہ آپ کا ذہن دل اور ہر شے ٹھیک ہے فرمایا رزق حلال ہے تو اس رات میں اللہ اپنے بندوں کی دعا کو رد نہیں کرتا لازماً ہی قبول کرتا ہے خدا کی قسم. پھر نہ جانے اگلے سال شب برات ہم کو میسر آئے گی یا نہ آئے گی کتنے ہمارے بھائی دوست محلے دار ہم نے اپنے ہاتھوں سے ان کو دفنایا اپنے ہاتھوں سے ان کے جنازے پڑھے. تو خدا کے لیے ایسی راتوں کو غنیمت جانو جاگ کر اللہ کے حضور اس مالک کائنات کو مناؤ. میاں بخش فرماتے ہیں کہ پچھلی راتی رحمت رب دی کرے بلند آواز کہ پچھلی راتی رحمت رب دی کرے بلند آواز ہے کوئی بخشش منگن والے آتا ہی کھلا ہے دروازہ.